جی अस्सलाम वालेकुम, एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल इलेक्शन का ज़माना है और इलेक्शन जो है वो बहुत करीब जो है वोटिंग 8 तारीख को, आज से तकरीबन 3 दिन बाद जो है वोटिंग पड़ने जा रही है। इन हालात के तनाज़ुर में जो है वो हमने आज एक प्रोग्राम जो है अपने साथ जो है वो खालिद जमील मिर्ज़ा हमारे साथ, आप इनसे पहले ही हमारे वीडियोज़ के अंदर मिल चुके हैं। ये समाजी कारकुन हैं, शरीफाबाद हल्का है, NA 248 और PS 126। तो हम इनसे मालूम करना चाहेंगे कि खालिद साहब आप ये बताइएगा कि वोट जो है वो कास्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वोट, हमारा वोट, उसकी अहमियत बहुत है जी और हमें अपना वोट बिल्कुल कास्ट करना चाहिए। और बल्कि मैं आपके चैनल के तवज्जुह से, आवाम से, देखने वालों से, पूरे पाकिस्तान के लोगों से अपील करूँगा कि बराए करम बाहर निकलिए 8 फरवरी को, अपना वोट कास्ट। जिनको आप समझते हो, बाखबर लोग हों, पढ़े लिखे हों, आपके दरमियान रहते हों, आपके मसाइल समझते हो और उनको हल करने का उनमें अज़म, उनमें जज्बा मौजूद हो, तो आप उनको वोट दीजिए, अपने पसंद के लोगों को लेके आइए, तो आपके आपके मसाइल हल हो सकें। जी जी और वो ज़रूरी भी है। अगर आप वोट नहीं डालेंगे तो वोट ज़ाया हो जाएगा। ये ज़ाया हो जाएगा, ये उसका गलत इस्तेमाल हो सकता है। हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि बाज़ मैं भी बात पॉसिबल हो जी सकता है, मगर हम तो खैर ये नहीं कहेंगे कि हो जाएगा। ये क्या है, जो भी है भारत, ये इतना ज़रूर है कि आप अवाम से, अवाम नास से दरख्वास्त है कि 8 फरवरी नेशनल असम्बली के सूबाई और सूबाई असम्बली के इलेक्शन हो रहे हैं, तो आप लोग अपना वोट कास्ट कीजिए, निकलिए और वोट डालना ज़रूरी है। जी वोट देखें, डालना ज़रूरी है और हमारा हक भी है। बिल्कुल। देखिए वोट डालेंगे तो ये हमारी इखलाकी ज़िम्मेदारी भी है। बिल्कुल। हम पे जो है ये इखलाकी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है, देखें। और बाज़ ऐसा होता है कि अब माशरे के अंदर जो है वो मुख्तलिफ अफ़वाहें फैलाई जाती हैं कि जी वोट का टर्नओवर नहीं रहेगा ज़्यादा। देखिए ये सब चीज़ें जो हैं अवाम को बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मायूस करने के लिए होती हैं। डिसइन्फॉर्मेशन जो है ये इलेक्शन के दौरान होती है और हमारे पास ही नहीं, हर माशरे में होती है। पढ़े लिखे माशरों का मैं ये नहीं कह सकता, क्योंकि पढ़े लिखे माशरों में जो है वो लोग समझदार होते हैं। क्या होता है कि डिसइन्फॉर्मेशन जो है वो फैलाने वालों बल्कि उनके ऊपर उल्टा ही पड़ जाता है। तो इसलिए जो है हमारे माशरे के अंदर डिसइन्फॉर्मेशन जो कम तालीम याफ्ता हैं, ज़ाहिर बात है हमारे मुल्क के अंदर जो है वो 30% लिटरेसी रेट है, जो बहुत अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। यकीन माने कि हमारी लिटरेसी रेट में जो है बाज़ अफ्रीकी मुल्क जो है वो उन्होंने पिछाड़ दिया है। तो 70 साल गुजरने के 76वां साल है हमारी आज़ादी को। तो अभी तक हमने वोट डालने का सिस्टम वही रखा हुआ है जो अंग्रेज़ों के दौर में था, पेपर के ऊपर। उन्होंने तो खैर इसलिए ये पेपर के ऊपर और निशानात के ज़रिए वोट डालने का रखा था, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि जहाँ पर अंग्रेज़ जो थे वो काबिज़ थे, उन्होंने वहाँ पर तालीमी निज़ाम को बिल्कुल यानी कि ख़राब कर दिया था। और ज़ाहिर बात है महकूम कौम का जो है उसको कोई राइट नहीं होता। लेकिन आज़ादी के बाद भी जो है हमारे मुल्क के अंदर खातिर ख़्वाह इस चीज़ पे ज़ोर नहीं दिया गया। तो जहाँ तक वोट की बात है, अभी खालिद भाई ने जो है वो बहुत अच्छी बात बताई कि वोट देखें आप डालें, ये आपका राइट है। लेकिन आप ही बैठे-बैठे हम लोगों को बुरा कहें जी, हम पार्टियों को बुरा कहें, नहीं। आप वोट डालेंगे तो जो आपकी पार्टी जो आएँगे, जो आपके नुमाइंदे आएँगे, फिर आपके नुमाइंदे जब आप वोट डालेंगे तो आप उनसे जाके कह सकते हैं बड़े हक के साथ कि भई आपको हमने मुंतखब किया है, तो आप हमारी तमाम मसले मसाइल जो है, प्रॉब्लम जो है वो हल करें। तो बस यही आपसे गुज़ारिश है कि प्लीज़ वोट ज़रूर डालें, क्योंकि आपका अगर वोट नहीं डला और बाद में जो है वो नुमाइंदा जिसको आप चाहते थे कि वो बन जाए, क्योंकि देखिए एक बात बताऊँ, इस निज़ाम में एक वोट से जीता हुआ शख्स भी जो है वो MNA या MPA की सीट पे जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। एक वोट से हर वो आप ये ना समझे कि आप वोट नहीं डालेंगे तो आपकी तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? बिल्कुल और फ़र्क पड़ता है। दूसरी बात ये है कि बाहर से आने वाला, अगर आप बाहर से आने वाले को वो वोटिंग से लेके आएंगे, अपनी वोट कास्ट करने से लेके आएंगे, तो वो ज़ाहिर है वो दूसरे एरिया से आया होगा, उसको आपके मसाइल का क्या। आपके एरिया में जो बंदा रहता हो, आपके इलाके में जो रहता हो, आपके मसाइल को हल करेगा। रात के आप 12 बजे उसका दरवाज़ा पीट सकें,
جی تاکہ اس کے اور آپ کے درمیان کوئی ڈسٹربنس نہیں ہو، دروازہ پیٹ سکیں بھائی ہم نے آپ کو ووٹ دیا تھا، یہ ہمارا مسئلہ حل کیجیے، یہ ہماری پریشانی ہے، اس کو سلوشن نکالیں۔ یہ معاملات ہیں جو بنیادی مسائل ہیں، کیونکہ وہ منتخب نمائندہ ہی، چاہے وہ قومی اسمبلی کے ممبر ہو یا صوبائی اسمبلی کا ممبر ہو، قومی اسمبلی کے فلور پہ، صوبائی اسمبلی کے فلور پہ وہ بل پاس کروا سکتا ہے، وہ مسائل، عوام کے مسائل جو ہے وہ حل کروا سکتا ہے، وہ کافی عوام کو مدد ملے گی۔ مگر کیا، ہمارا ایک ووٹ بہت اہم ہے، جی امانت ہے، اس ملک کی امانت ہے، اس کو صحیح استعمال کریں، اچھے لوگوں کو لے کے آئیں اپنے ووٹ سے۔ اور اب یہ دیکھیں یورپ میں سب کچھ ہوتا ہے، ہر چیز ہوتا ہے، مگر ان کا پرسنٹیج جو ہے ووٹ کاسٹنگ کا ابو 90%، 90% سے اوپر۔ اصل میں انہیں اس چیز کی اہمیت کا پتہ ہے کہ ووٹ کیا چیز ہے، ووٹ کیا چیز ہے۔ یہی چیز ہے، یہی چیز ہے۔ اب یہ چھوڑ دیں کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، کوئی افواہ پہ کان نہیں دھریں، نکلیں باہر، اپنا ووٹ کاسٹ کیجیے، اپنے منتخب نمائندوں کو سلیکٹ کیجیے، لے کے آئیے، انشاءاللہ وہ آپ کے مسائل حل کریں گے۔ اور جذبہ ہے ان میں۔ اور اس دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ینگسٹر امیدوار بہت میدان میں آئے، چاہے وہ آزاد ہوں یا مختلف پارٹیوں کی صورت میں ہوں، تو آئے ہیں۔ تو ینگسٹر میں کام کرنے کا جذبہ ہوتا ہے اور صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ تو آپ لوگ، میں آپ کے چینل کے توسط سے ایک بار پھر اپیل کروں گا پاکستانی عوام سے، برائے کرم اپنا ووٹ استعمال کیجیے۔ ہم تو بلکہ یہاں تک میں تو کہنا چاہوں گا کہ اپنی بات کو تھوڑا سا بڑھاتے ہوئے کہ ووٹ ہمارا حق ہے، اور ہمیں بلکہ یہ ہے کہ ای وی ایم مشین، الیکٹرک ووٹنگ مشین اگر ہو تو اس سے بوگس ووٹنگ سے بالکل روکا جا سکتا ہے، بچا جا سکتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی باہر بیٹھے میں، وہ ہمارے ملکوں میں ڈالر کی صورت میں، پاؤنڈ کی صورت میں، مختلف صورت میں یہاں ہمیں بھیجتے ہیں، پاکستان کو زد مبادلہ بھیجتے ہیں، تو ان کا بھی رائٹ بنتا ہے، وہ بھی وہاں بیٹھ کے اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں۔ وہ صرف اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ الیکٹرک ووٹنگ مشین کے اوپر کر سکتے ہیں۔ اگر میں الیکٹرک ووٹنگ مشین کے اوپر اپنا ووٹ خالد جمیل مرزا کاسٹ کروں گا تو یہاں تک پتہ چل جائے گا میں نے کس کو ووٹ، جی بالکل، تو اس میں بوگس ووٹنگ کا عنصر 1% بھی نہیں رہے گا۔ بالکل صحیح بات ہے۔ تو وہ اس پروگرام کے توسط سے اپنی عوام کو یہ بتایا ہے کہ ووٹ کی بہت اہمیت ہے، اور یقین مانیں کہ اس کی اہمیت ہے۔ اور اس وقت موجودہ جو دور جا رہا ہے، پاکستان انتہائی نازک حالات سے گزر رہا ہے، اور اس کے اندر تو ہماری اور بھی زیادہ اہمیت ووٹ کی ہو جاتی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ جو ہے وہ ووٹ کا حق ضرور استعمال کریں گے، 8 فروری کو نکلیں گے، کسی سے نہیں جھگڑا کریں گے، کسی سے، کیونکہ بیچ میں دیکھیں دوسری جماعت کے نمائندے بھی ملیں گے، آپ نے جس کو بھی ووٹ دینا ہے آپ اپنے دل میں مخفی رکھیں، چھپا کے رکھیں۔ جو بھی آپ کو کہے کہ بھی مجھے ووٹ دیں، میری پارٹی کو ووٹ دیں، آپ کہیں ٹھیک ہے جی، لیکن جس وقت آپ ووٹ ڈالیں گے وہ آپ کو دیکھ نہیں رہا، کیونکہ وہاں پہ جب آپ ووٹ ڈالیں گے کیبن کے اندر آپ کے پاس وہ مہر ہوگی اور آپ کے پاس بیلٹ پیپر ہوگا، جس کو چاہے آپ ووٹ ڈالیں۔ اس لیے باہر جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے بھی جھگڑا کرنے کی ضرورت ہی ضرورت نہیں۔ نہیں، اپنا ووٹ ہم نے ڈالنا ہے، ختم۔ اور اگر آپ ووٹ نہیں ڈالیں گے تو اس کے نقصانات میں بتاتا ہوں۔ اس کے نقصانات یہ ہیں کہ پھر آپ 5 سال، اگر غلط آدمی کو آ گیا تو 5 سال تک آپ پیٹتے رہیں گے اپنے آپ کو، بالکل بھگتتے رہیں گے، پھر اور کیا، ظاہری بات ہے۔ تو فائدہ کوئی نہیں نا۔ اپنا ووٹ استعمال کیجیے، اپنا حق رائے دہی استعمال کیجیے،
اچھے آدمی کو سلیکٹ کیجیے، اچھے لوگوں کو لے کے آئیے جو آپ کے درمیان رہتے ہو، آپ کے مسائل کو سمجھتے ہو، اور انشاءاللہ تعالی ہوں گے. بالکل یہ ہیں دیکھیں، یہ ہم سب پاکستانی ہیں اور پاکستان ہمارا ہے، اور اچھے لوگوں کو لانے کی بھی ذمہ داری ہم عوام کی ہے، جی جی بالکل. ہم عوام کی ہے. چلیں جی، اس کے ساتھ ہی ہمارا پروگرام ختم ہوتا ہے. مجھے یقین ہے کہ آپ کو ووٹ کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہوگا، اور ہماری ریکویسٹ بھی ہے تمام پاکستانیوں سے، تمام پبلک سے، کہ پلیز 8 فروری کو ووٹ کا حق ضرور استعمال کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. پھر حاضر خدمت ہوں گے. اللہ